लश्कर हुसैन के पास आके पहुंचा। खुदा की कसम वो मंजर बड़ा अजीब था कि जहाँ हुसैन तशरीफ फरमा है, जब हुर का लश्कर आया, हुर बड़ा प्यासा था, हुर का लश्कर भी प्यासा था, हुर के लश्कर में जानवर भी प्यासे थे। जब ये मंजर देखा ना, अगरचे हुसैन के कत्ल के इरादे से आ रहे हैं ना, लेकिन कातिल भी हो तो हुसैन उसे प्यासा बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब ये प्यासों का मंजर देखा ना, उस वक्त हुसैन ने कहा, अब्बास अपनी मशक के मुँह खोलो, इन सब को पानी पिलाओ। जब हुर आया, हुर को पानी पिलाया, कहा हुर के सारे लश्कर को पानी पिलाओ। जब लश्कर को पानी पिला चुके, फिर कहा अब्बास इनके घोड़ों को भी पानी पिलाओ, ये भी प्यासे हैं, इनके ऊँटों को भी पानी पिलाओ, ये भी प्यासे हैं। मैं कहता हूँ हाय मौला, तुझसे तो कातिल की प्यास भी बर्दाश्त न हुई। हाँ आज ज़रा हुसैन कितना सही है, आज पानी है, अपने कातिल को भी पानी पिला रहा है। कल जब आशूरा का दिन आएगा, छोटे छोटे बच्चे होंगे, अल्लाह तश की सदाएं बुलंद कर रहे होंगे, मौला उनकी प्यास कैसे बर्दाश्त करोगे। आए हुर को पानी पिलाया। जब पानी पिला लिया ना, वक्त नमाज हुआ। कहा हुर तेरा क्या इरादा है, तूने नमाज पढ़नी है? कहा हुसैन मैंने नमाज पढ़नी है। कहा जाओ तुम अपनी नमाज पढ़ो, हम भी अपनी नमाज पढ़ते हैं। जब ये जुमला कहा ना, कहा अलग नहीं, अगर आप जमात कराएंगे हम भी आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे। बस अज़ादारों, जब नमाज की बात आई ना, बाद जमात नमाज हुई। हुर और हुर के लश्कर ने हुसैन इब्न अली के पीछे नमाज पढ़ी। जब नमाज अदा हो चुकी ना, रिवायत कहती है, बस तवज्जो कीजिएगा, दो जुमले मसाइल के और मैं तमाम कर रहा हूँ। बस अज़ादारों, आ गया वो मंजर जब नमाज तमाम हो चुकी। अब हुसैन इब्न अली ने जाने का इरादा किया। पूछा हुर तू किस लिए आया है? कहा मुझे हुक्म मिला है, जहाँ जहाँ हुसैन जाए मैं हुसैन के पीछे जाऊँगा। जब ये जुमला कहा ना, हुसैन अपने जुलजना पे सवार हुए और जाने का इरादा किया। अरबों के अंदर किसी के जुलजना के, किसी के घोड़े की लिजाम को पकड़ना ये बड़ी जरूरत शुमार होता था ना, और बड़ा शुजा था ना। जब हुसैन ने जाने का इरादा किया, उसने हुसैन के फरस में ये लिजाम में हाथ डाली, हाथ का डालना था ना, हुसैन ने देख के कहा सकलत का या उम्मो का हुर, ए हुर तेरी माँ तेरे गम में रोए। ये जुमला कहना था और मैं फौरन छोड़ी और एक जुमला कहा, अगर कोई और होता तो मैं उसका जवाब देता, लेकिन क्या करूं तू ज़हरा का बेटा है। अल्लाह तू ज़हरा का बेटा है, मैं तेरी माँ का नाम नहीं ले सकता। अगर कोई और गुस्ताखी करता तो मैं उसकी माँ का नाम लेता, लेकिन तू ज़हरा का बेटा है। यहाँ एहतराम किया हुर ने ज़हरा का। बस अज़ादारों, पीछे पीछे हुसैन के, जहाँ हुसैन जाते हैं इसका काफिला साथ जाता है। आ गया वो मंजर जब आशूरा की रात आई ना, रिवायत कहती है यहाँ हुसैन ने हुर को पानी पिलाया, लेकिन जब आशूरा का दिन आया ना, हुसैन के बच्चे प्यासे हैं। रिवायत कहती है जब घर दस्तरखान लगाया खाने में, बाप ने बुलाया बेटे को, कहा आ जाओ खाना खाओ। बेटा इंतजार कर रहा है, बाबा जान आइए खाना खा लीजिए, लेकिन हुर खाना नहीं खाता, बल्कि अपने बेटे का हाथ पकड़ा, खेमे से बाहर आया। कहा बेटा क्या तुझे कोई सदा सुनाई दे रही है? कहाँ बाबा? हुसैन के खेमों से अल्लाह तश की सदाएं आ रही है, हुसैन के बच्चे प्यासे हैं। और ये जुमला कहना था। हुर ने कहा ये इंसाफ तो नहीं है, जब हम प्यासे थे हुसैन ने पानी पिलाया, आज हुसैन के बच्चे प्यासे हैं और मैं कैसे पानी पीऊँ और मैं कैसे खाना खाऊँ? प्यासा रहा हुर, भूखा रहा हुर,
لیکن بالآخر اسے تقدیر لے گئی حسین کے پاس۔ بس عزاداروں اپنے آپ کو تیار کیا، بیٹا بھی تیار ہوا، غلام بھی تیار ہوا۔ جب حسین کے پاس جانا چاہا، روایت کہتی ہے، اور جب حسین کے خیمے کے قریب پہنچے تو حور نے کہا اے میرے بیٹے اور میرے ہاتھوں کو باندھو۔ کہا بابا ہاتھ کیوں کو باندھے؟ کہا جس ہاتھ سے میں نے لجام حسین کو پکڑا تھا اور میرے ان ہاتھوں کو باندھو، میں مجرم بن کے جانا چاہتا ہوں۔ بس عزاداروں آنکھوں پہ پٹی ڈالی اور جب حسین کے پاس آئے، آ کے حور نے ایک جملہ کہا کہ مولا میں نے گستاخی کی تھی، کیا مجھے معافی مل سکتی ہے؟ یہ جملہ کہنا تھا۔ حسین نے کہا انت حر فی الدنیا والآخرہ، تو دنیا میں بھی حر ہے، تو آخرت میں بھی حر ہے۔ حسین نے معاف کر دیا۔ اگلا جملہ سننا جو ابھی تک نہیں رویا، اس کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں۔ رو کے حر نے کہا مولا آپ نے تو مجھے معاف کر دیا، لیکن جب میں نے آپ کے گھوڑے کی لجام میں ہاتھ ڈالی تھی تو بیویوں کے رونے کی صدا آئی تھی۔ مجھے رسول زادیوں سے بھی معافی لے دو، ان سے کہنا قیامت کے دن زہرا کے سامنے میری شکایت ہے۔ اچھا کمال اللہ، بس آخری جملہ سنو اور ممبر حوالے کرو۔ آخری جملہ سننا۔ بس عزاداروں آ گیا وہ وقت جب حور نے کہا مولا آپ نے معاف تو کر دیا، لیکن حور کی شرمندگی دور نہیں ہوگی، اور جب تک حور کو اجازت نہیں ملے گی تو جاؤ حور اللہ کے حوالے، تو صرف مجھے نہیں میرے بیٹے کو بھی اجازت دو۔ اپنے بیٹے کو ساتھ لیا، پہلے میدان میں حور کا بیٹا گیا، لڑتے لڑتے جب زین سے زمین پہ آیا تو دار کے کہا بابا میری مدد کو آئیے، یہ جملہ کہنا تھا۔ اور بڑی تیزی سے دوڑا، لیکن کیا منظر دیکھا، حور کے جانے سے پہلے حور کے بیٹے کی لاش پہ حسین پہنچے تھے، حور کے بیٹے کی لاش کو اٹھایا، کہا مولا یہ زحمت کیوں کی؟ یہ کہنا تھا۔ حسین نے رو کے کہا کوئی بوڑھا باپ اپنے جوان بیٹے کا لاشا نہ اٹھائے۔ میں کہتا ہوں آئے مولا یہ تو حور کا بیٹا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد جب اکبر گرے گا تو مدد کے لیے کسے بولے؟